कोठा बुरी तरह दिल को चीर देने वाली कहानी। मेरा नाम आरती है। मेरी ज़िंदगी बेहद मुश्किलों से भरी गुजरी। मुझे कभी कभार लगता था कि इस परेशानी या मुसीबत से छुटकारा सिर्फ मौत से ही मिलेगा, मगर ऐसा नहीं था। मेरी ज़िंदगी की हर मुसीबत पहले से ज़्यादा बड़ी होती। मैं इतनी दर्द भरी ज़िंदगी जी रही थी। मैं अपने माँ बाप की एकलौती औलाद थी और हम बहुत गरीब थे। गुर्बत इस कदर थी कि हम झुग्गी लगा कर रहते थे, मगर उस झुग्गी में भी दुनिया की सारी खुशियाँ थीं, क्योंकि उस वक्त मेरे माँ बाप मेरे साथ थे। हम एक दूसरे के सारे दुख और दुखों के साथी थे। मेरे बाबा मजदूर थे, कभी काम मिल जाता तो कभी हम भूखे भी सोते। मेरे बाबा के सिर्फ एक ही भाई थे, मगर उनके हालात हमसे बहुत बेहतर थे। मेरे चाचा माली थे और कोठियों में जाकर यह काम करते थे, जिससे उनका घर अच्छा खासा चल जाता था। उन्होंने मेरे बाबा की एक दो बार मदद करने की भी कोशिश की, मगर वे इतने खुददार थे कि भाई से भी मदद स्वीकार नहीं की। यह बात मेरे बाबा ने मुझे भी सिखाई। मेरी माँ लोगों के कपड़ों पर कढ़ाई करती थी, जिसके उन्हें पैसे मिलते थे, मगर बहुत कम। कभी कभार तो औरतें देने से भी इनकार कर देती। मैं भी अपने माता पिता की बहुत ख्याल रखती थी। महंगाई के कारण मैंने पढ़ने से इनकार कर दिया, मगर मेरे बाबा ने मुझे ज़बरदस्ती स्कूल में दाखिल करवा दिया। उनका कहना था कि खर्चा करना मेरा मसला है, मेरी बच्ची बस पढ़े। सो मैं भी पढ़ने लगी, मगर नहीं जानती थी कि एक दिन ऐसे ही स्कूल के लिए निकलूंगी और मेरी माँ वहाँ इंतज़ार करती मौजूद नहीं होगी, ना ही बाबा शाम को मजदूरी से थके हारे लौटेंगे तो मैं कभी उनके पाँव दबा सकूंगी। उस दिन मैं वापस आई तो मेरी झुग्गी की जगह वहाँ राख पड़ी थी। कुछ डाकुओं ने उन्हें बहुत बुरी मौत दी। उनका ख्याल था कि बाकी झुग्गी वालों की तरह वह भी पैसा जोड़ जोड़ कर रखते होंगे, मगर हमारे पास एक टाइम खाने को बहुत मुश्किल से होता था। तो इस बात पर तेज में आकर डाकुओं ने उन पर बुरी तरह हमला कर दिया, यहाँ तक कि उनके बदन में एक सांस भी बाकी नहीं रही। मैंने जब अपने घर को ऐसे उजड़े पिछड़े देखा तो शॉक्ड से बेहोश हो गई। दोबारा मेरी आंख एक छत तले खुली। हाँ, छत, क्योंकि मेरे घर में छत ना थी और जो दीवारें थीं वह भी ढह चुकी थीं। वह छत मेरे चाचा के घर की थी। उस घर में मैं पहले कभी नहीं आई थी और अब आई तो ऐसे। माँ बाप के बगैर कितना शौक था मुझे चाचा के घर जाने का। हर रविवार को बाबा को कहती बस चाचा के पास ले चलें, मगर हर रविवार ही उनकी व्यस्तता पहले से ज़्यादा बढ़ जाती और अब बगैर किसी ख्वाहिश के ही मैं अपने घर पड़ी थी। पहले दिन तो चाचा ने मुझे खूब दिलासा दिया। वे अब उसके अलावा कर भी क्या कर सकते थे। मेरी भी एक तरह से कमर टूट चुकी थी। वक्त नहीं रुकता, सो वह वक्त रुका भी नहीं, मगर मेरे लिए गुजारना बहुत मुश्किल हो चुका था। चाची का व्यवहार बहुत सख्त था। आशा चाची की बेटी भी मुझसे बात ना करती और ना ही चाची किसी को मुझसे बात करने देती। मेरा बिस्तर स्टोर में लग चुका था। चाचा मेरा थोड़ा बहुत ख्याल रखते थे, जो चाची को बहुत खलता था और वह उनकी नरमी अपनी शक्ति दिखाकर निकाल देती थी। मैं पूरी पूरी रात जागती और अपने भूख पेट को बांध लेती। पूरे दिन में मुझे सिर्फ एक सूखी रोटी मिलती, वह भी पानी के साथ। चाचा अगर मुझे कोई पैसे देते तो चाची फौरन वह पैसे मुझसे निकलवा लेती। मुझे वहाँ आए 1 महीना हो चुका था और वह 1 महीना ही मेरी पूरी उम्र पर भारी था। इन 30 दिनों में मैं इतनी बड़ी हो गई थी कि लोगों के इशारे और रवैये दोनों ही समझ में आने लगे थे। मैं तंग आ चुकी थी। एक दिन शाम को चाचा घर वापस आए तो मैंने उनसे पढ़ने की बात की। मेरी बात पर वे खुश हो गए और फौरन से मुझे पढ़ने की इजाज़त दे दी। मैंने खनकियों से चाची की तरफ देखा तो वे बार बार पहेलियां बुझा रही थी, मगर अब कुछ नहीं हो सकता था। सो मैं मायूस होकर स्टोर में आ गई। मुझे लगा अब जिंदगी थोड़ी आसान हो जाएगी, दिन रात अब सुकून से गुजरेंगे, मगर मेरी केवल खामख्याली थी। मेरी किस्मत में ऐसा वैसा कुछ नहीं लिखा था जो मेरे लिए सुकून से भरा होता। अगले दिन चाचा अकेले वापस नहीं आए, बल्कि 4 कंधों पर लौटे। काम करते करते अचानक उन्हें सीने में तकलीफ हुई और डॉक्टर के पास ले जाने से पहले ही वो मुझे भरी दुनिया में अकेला छोड़ गए। एक वही तो मेरा सहारा
सहारा थे सो अब वो भी नहीं बचे। अब चाची के लिए सारी राहें खुली थी। वह मुझे ही मनहूस होने का ताना दे रही थी। उनके मुताबिक पहले मैं अपने माँ बाप को खा गई और अब अपना मनहूस साया उनके घर जब से लाई हूँ। मुसीबतों ने उनके घर की राह देख ली थी। चाचा अच्छे भले होकर इस दुनिया से चले गए। चाची ने 7 दिनों तक मुझे बामुश्किल बर्दाश्त किया। उसके बाद उन्होंने पहले ही रिश्ते वालियों को मेरे रिश्ते के लिए बोल रखा था। 7 दिनों बाद मेरे लिए एक रिश्ता आया तो चाची ने आंखें बंद करके मेरी शादी कर दी। वे अच्छी तरह जानती थी कि वह व्यक्ति शराबी है, मगर उन्होंने मुझे एक बोझ की तरह उतार कर फेंक दिया। मगर यहाँ भी उन्हें मुंह की खानी पड़ी। वह व्यक्ति मुझसे शादी करके तुरंत कहीं चला गया और मुझे विदा तक नहीं करवाया। अब मामला और ज़्यादा गंभीर था। मैं ना इधर की रही और ना उधर की। पहले जो बात सिर्फ होठों तक थी, अब वह मारपीट तक जा पहुंची थी। चाची मुझे तकरीबन रोज पीटती कि कहाँ गया है तेरा पति, ज़रूर तेरे ही लक्षण खराब होंगे, वरना ऐसे शादी करके कौन भागता है। मैं अब उन्हें क्या कहती कि मुझे कैसे मालूम मेरा पति क्यों भागा। वह पति जिसे मैंने एक नज़र भी नहीं देखा, उसे मेरे लक्षण कैसे मालूम हो गए। मगर मैं बेजुबान जानवर की तरह सब कुछ बर्दाश्त करती रही, क्योंकि ज़िंदगी मुझ पर तंग हो गई थी। मगर हर हाल में मैंने उसे जीना ही था। चाची के जुल्म दिन ब दिन बढ़ते जा रहे थे। मेरे पति ने तो मेरा चेहरा भी नहीं देखा था और न जाने कहाँ छुप गया था। उसे गए 1 महीना हो चुका था, मगर वापसी की कोई उम्मीद नज़र नहीं आई थी। मैं भी चाची के जुल्मों से थक चुकी थी। ना जिंदगी ख़त्म हो रही थी, ना ही चिंताएं। मैं जहाँ से निकलने की कोशिश करती, कांटे वहीं से आकर मेरा गला दबा लेते। उस दिन भी मैं सुबह उठकर नाश्ता बना रही थी जब गर्म तेल मेरे हाथ पर गिर गया। अचानक जलन इतनी ज़्यादा थी कि मैं संभल ही ना पाई और तेल का पूरा डब्बा उलट गया। मोहित ने मुझे रोते और डरे सहमे देखा तो फौरन से गीला आटा मेरे जले हाथ पर लगा दिया। वह जलन तो ठीक हो गई, मगर उसके बाद चाची ने जो मुझे आग में झोंका भूलने के काबिल नहीं। उन्हें तेल बर्बाद होने का इतना गम नहीं था जितना गुस्सा उन्हें मोहित को मेरे करीब खड़े देखकर आया था। उस दिन उन्होंने मेरे जिस्म का कोई ऐसा हिस्सा नहीं छोड़ा जो मारपीट के निशान से भरा ना हो। रात को मैं दर्द से बेहोश हो गई और पूरी रात वैसे ही पड़ी रही। कोई मुझे पूछने नहीं आया। अगली सुबह एक नई कयामत मेरे लिए तैयार खड़ी थी। मेरा पति वापस आ चुका था और मुझे साथ ले जाने के लिए ही आया था। चाची ने मुझे देखते ही अपना सामान बांधने का आदेश दिया। अपने दुपट्टे में 2-4 सूट बांधकर बाहर निकली तो बैठक में से चाची की ऊंची आवाज़ बाहर तक सुनाई दे रही थी। शादी के बाद अपनी पत्नी को यहाँ छोड़ गए थे। जितना 1 महीना उसके यहाँ रहने का खर्चा हुआ है वह चुकाओ और खुशी खुशी ले जाओ अपनी पत्नी को, और आइंदा मुझे शक्ल मत दिखाना तुम दोनों। मेरे पति की कोई आवाज़ सुनाई नहीं दे रही थी। वह शायद हैरान थे या शायद परेशान, कुछ कहा नहीं जा सकता। चंद लम्हों बाद उन्होंने कुछ पैसे मेज पर रखे और कहा, लो, आज तक मेरी पत्नी आपके घर जितना रही है यह उसकी कीमत है। इतना कहकर वे बाहर निकले। बैठक के दरवाजे में हैरानी से खड़ी पूरी कार्यवाही देख रही थी जब मेरी चाची मेरी कलाई थाम कर मुझे वहां से खींच लाई। पति का खुद के लिए यह रवैया देख मुझे यकीन हो गया था कि अब चाहे कुछ भी हो जाए वह मुझे नहीं छोड़ेगा। हर सर्द गर्म हालातों में वे सिर्फ मेरा साथ देंगे। मैं खुश सी होकर उनके साथ चलने लगी और अपनी आने वाली ज़िंदगी के बारे में बहुत से ख्वाब भी बुन चुकी थी। फिर चाहे वह व्यक्ति मुझसे दुगनी उम्र का था या शराबी, मुझे फ़र्क नहीं पड़ता था। मैं चुपचाप दिल में बहुत से ख्वाब सजाए उस व्यक्ति के साथ चलती जा रही थी। 2-3 रिक्शे बदलने के बाद हम एक भीड़ी और पुरानी सी गली में पहुंच गए। वह जगह मुझे अजीब सी लग रही थी, बल्कि डर सा लग रहा था। वहां औरतें ही औरतें थीं और आदमी बहुत कम थे। मेरा पति मेरा हाथ थामे तेज तेज कदम उठता था।
चल रहा था। मैं बस सर झुकाए उसके कदम से कदम मिलाने की कोशिश में हलकान हो रही थी। आखिरकार एक तंग से पुराने चौबारे के सामने मेरे पति के कदम रुक गए। इससे पहले मैं सर ऊंचा करके चौबारे का पूरी तरह से जायजा लेती, मेरा पति मुझे खींचते हुए अंदर ले गया। अंदर की दुनिया ही अलग थी। वहाँ औरतें ही औरतें थीं, बिल्कुल निडर औरतें। उनके कपड़े बहुत तंग थे और वे मेरे पति को बार बार अपनी तरफ खींचकर बुरे बुरे इशारे कर रही थी। मुझे उस वक्त बेइंतहा शर्म आ रही थी और किसी मासूम बकरी की तरह मैंने अपनी बड़ी सी चादर को मजबूती से थाम रखा था। मुझे ऐसा लग रहा था कि अभी कोई आएगा और इन्हीं औरतों की तरह मुझसे मेरी चादर छीन कर भाग जाएगा। मैं इस वक्त नहीं जानती थी यह वाला एहसास मेरे आने वाले कल का ठिकाना है। मैं सर झुकाए ही चलती जा रही थी जब एक कमरे में जाकर हमारे कदम थम गए। मैंने सर उठा कर देखा तो सामने एक पक्की उम्र की औरत बेतहाशा बन संवर कर तख्त पर बैठी थी। उसके इर्द गिर्द भी तैयार सैयार लड़कियां फिर रही थीं। अगले चंद लम्हों में मेरा शरीर एक समान बन चुका था। पति ने मुझे एक बार भी अपने घर का श्रृंगार बनाने का नहीं सोचा, बल्कि उसने चाची से बढ़कर अक्लमंदी का सबूत दिया और मुझे कोठे पर भेज दिया। कोठा, ये शब्द मैंने अपनी जिंदगी में पहली बार सुना था और जब जान गई तो मेरा पूरा वजूद हैरत से घायल था। मैं एक इंसान से खिलौना बना दी गई थी, खेलने वाला खिलौना। सबसे पहले चीज जो मुझसे छीनी गई वह मेरी चादर ही थी। मैंने लाख फरियाद की मगर वहाँ कोई मेरी चीखें सुनने वाला नहीं था। मैंने अपने ना थे और जिससे मेरा संबंध बना था वो पति भी मुझे 20,000 के बदले में बेच चुका था। मैं जान चुकी थी अब कुछ भी हो जाए मुझे यहीं रहना है। यहाँ खाने पीने का मसला नहीं था, कपड़ों का मसला भी नहीं था। अलबत्ता यहाँ उस चादर पर पाबंदी थी जो लोगों की इज्जतें सुरक्षित रखती थी। यहाँ की समस्याएं चाची के उस टूटे फूटे घर से बहुत अलग थे। वहाँ इज्जत का मसला नहीं था और यहाँ इज्जत ही मसला थी। मेरे रोने पीटने किसी चीज को भी नहीं देखा गया और मुझे सबसे पहले वहां रहने के तरीके सिखाए जाने लगे। मेरा हंसना, उठना, बैठना, अदाएं और ना जाने क्या क्या, मगर मैं हर बात को इनकार कर देती, जिसके बाद में मुझे लोहे के सरियों से पीटा जाता था, कोड़े लगाए जाते थे। कोठे की मालकिन मुझे समझा समझा कर थक गई थी, मगर मैं सारा दिन भूखी प्यासी एक कमरे में बंद रहती, मगर इज्जत के साथ कोई खिलवाड़ नहीं करना चाहती। मैं सोच चुकी थी कि जिंदगी में अब आसानियां तो कहीं पर नहीं है, पर तो क्यों ना ऐसे ही इसे खत्म कर दिया जाए। ना मैं रहूंगी ना ही मेरे साथ जुड़ी हुई परेशानियां। मेरे बार बार इनकार करने पर मालकिन ने मेरे पति को वापस बुलवाया और जितना उसे बुरा भला कह सकती थी कहा और मेरी सारी शिकायतें भी लगा दी। यह सुनकर मेरे पति ने एक बोतल उठाकर मुंह से लगाई और गटागट पीने के बाद अपना जुल्म शुरू कर दिया। जिंदगी ने मुझे बहुत मार लगाई, मगर जैसी मार मेरे पति ने लगाई वो आज तक नहीं भूली। वह जहां मुझ पर कोड़ा बरसाता वहीं से मेरा मांस उधड़ जाता। मालकिन को मैं बिल्कुल अनछुई चाहिए थी ताकि ज्यादा कीमत मिल सके, तो उस वजह से मैं सुरक्षित थी। जब मार खाकर मैं अधमरी हो गई और तकरीबन मुझसे जान खत्म हो गई, तब 2 आदमियों ने उठाकर मुझे साथ वाले कमरे में फेंक दिया। वहां कोई रईस ज़्यादा आ चुका था जिससे पूरे कोठे में ही एक थरथरी मच चुकी थी। मेरा किसी से भी ख्याल नहीं किया और वही साथ वाले कमरे में डालकर सब अपनी तैयारियों में लग गए। मेरा दिमाग कुछ भी समझ नहीं पा रहा था। सो मैं जब होश से बेगाना हुई तो मुझे कुछ भी पता नहीं था। जब होश आया तो मैं उसी कमरे में थी। पूरा जिस्म किसी कुफोड़े की तरह दुख रहा था। तकलीफ इतनी ज़्यादा थी कि मुझसे तो कराहा भी नहीं जा रहा था, तो मैं वैसे ही अधमरी होकर दीवार से बामुश्किल टेक लगाकर बैठ गई। कुछ देर बाद दरवाज़ा खुलने की आवाज़ आई।
میں نے نہ چاہتے ہوئے بھی آنکھیں کھول کر دیکھا تو سامنے ایک عورت تھی جو مجھے دیکھ کر چونک گئی اور جلدی سے آگے بڑھ کر میرے زخم دیکھنے لگی۔ میں اسے حیران سے دیکھ رہی تھی کیونکہ اب تک یہاں جتنے لوگوں سے میرا پالا پڑا تھا وہ سبھی جانور تھے، نوچ کھانے والے جانور، مگر وہ مجھے انسان لگ رہی تھی جس میں انسانیت موجود تھی۔ میرے زخموں پر دکھ سے سر ہلاتی اس نے مجھے ایک دوائی کھانے کو دی۔ پہلے تو میں بھی بے اعتبار سے اسے دیکھنے لگی، مگر میرے ایسے دیکھنے پر وہ جلدی سے بولی، مجھ پر اعتبار کرو۔ نہ چاہتے ہوئے بھی میرا دل اس پر اعتبار کرنے کا کر رہا تھا۔ میں نے سر ہلا کر دوائی کھا لی جو شاید میرے زخموں کی تندرستی کے لیے دی گئی تھی۔ دوا کھانے کے بعد دوپٹے کے نیچے سے اس نے ایک پیلی چادر نکال کر میرے حوالے کی اور کہا، روز رات کو یہ چادر اوڑھ کر بیٹھ جایا کرو، کوئی بھی تمہیں ہاتھ نہیں لگائے گا اور تمہارے ساتھ کچھ بھی غلط نہیں کرے گا۔ میں اس سے پہلے کہ کچھ بولتی وہ عورت چادر میرے قریب رکھ کر وہاں سے چلی گئی۔ میں حیران سے یہ سب دیکھنے لگی مگر اب کچھ نہیں کر سکتی تھی سوائے اس کی اس بات پر عمل کرنے کے یا نہ کرنے کے، مگر میرا دل چاہ رہا تھا کہ اس عورت کی بات مان لوں۔ رات کو میں نے ایسا ہی کیا، وہ چادر اوڑھ کر بیٹھ گئی۔ وہ کمرہ شاید انہیں دیا جاتا تھا جو پیسہ کماتی تھی، تو میں جب اندر بیٹھی تو اندر کمرے میں 3-4 آدمی آئے مگر مجھے پیلی چادر میں بیٹھے دیکھ کر الٹے قدموں سے ہی مڑ گئے۔ صبح تک میں انتظار کرتی رہی کہ اب کوئی آئے گا اور میرے ساتھ برائی کرنے کی کوشش کرے گا، مگر ایسا کچھ بھی نہیں ہوا۔ جو بھی مرد میرے کمرے میں آتا وہ ایک نظر کے بعد واپس چلا جاتا۔ میں حیرت سے گم تھی کہ ایسا کیوں، بھلا کیا راز ہے اس چادر میں کہ سب جب میں اوڑھ لوں تو کوئی میرے قریب نہیں آتا۔ اب روز رات کو میں یہ چادر اوڑھ لیتی اور کوئی بھی میرے قریب نہیں آتا، سب لوگ مجھے دیکھ کر کمرے سے چلے جاتے۔ میری زندگی تو آسان ہو چکی تھی۔ میں نے مالکن سے کہہ دیا تھا کہ اب مجھے دھندا کرنے میں کوئی مسئلہ نہیں، جسے سن کر وہ بہت حیران ہوئی اور خوشی سے میرا ماتھا چوم لیا۔ مجھے اسی دن نئے کپڑے، زیورات، میک اپ اور بہت سے پھل دیے گئے تاکہ میں اپنی صحت اچھی بنا سکوں۔ مہک بیوٹی پارلر کو بلوا کر میرا اچھی طرح سے فیشل اور باقی پوری مساج وغیرہ کروائی گئی۔ میں یہی سوچ رہی تھی کہ اگر ان کی بات مان جاؤں تو کتنی عیش کروں گی، مگر عزت نہیں رہے گی اور عزت کے بغیر میرا وجود بھی کسی کام کا نہیں۔ شام تک میں اپنی نئی زندگی کے لیے پوری طرح سے تیار ہو چکی تھی۔ اب کیونکہ میں نے ان کی بات مان لی تھی تو وہ بھی میری ہر بات مان رہی تھی۔ میرے کہنے پر انہوں نے مجھے وہی کمرہ دیا۔ شام کو جب کاروبار کا وقت ہوا تو میں نے پھرتی سے وہی چادر نکال کر اوڑھ لی اور بیٹھ گئی۔ جب بھی کوئی میرے قریب نہیں آیا اور میں خوشی سے نڈھال ہو گئی۔ اگلی صبح مالکن نے بھی کچھ نہیں کہا، بس نوکرانی کے ہاتھ میرے لیے اچھا کھانا اور پھل وغیرہ بھیج دیے، یعنی انہیں بھی پتہ نہیں چلا کہ میں ان کے ساتھ فراڈ کر رہی ہوں۔ اب روز رات میں یہی کام کرتی اور چادر اوڑھ لیتی۔ صبح کے وقت میری خوب آؤ بھگت ہوتی۔ ایک دن میری طبیعت بے حد خراب تھی اور میں ویسے ہی لیٹ کر سو گئی۔ اس رات میں چادر اوڑھنا بھول گئی تھی، لیکن تب اچانک سے طوفان آ گیا جب میرے کمرے میں ایک ساتھ 13 مرد داخل ہوئے اور مجھے گھورنے لگے۔ دیکھتے ہی دیکھتے ان لوگوں نے مجھے دھکے دے کر کمرے سے نکالا اور ایک دوسرے کمرے میں لے گئے جہاں کوٹھے کی مالکن بھی موجود تھی۔ مجھے دیکھتے ہی وہ بولی، اگر ہم سے دھوکہ کر رہی تھی تو کم سے کم اپنی عزت ہی سرکشت کر لیتی، مگر نہیں، جب تمہیں اپنی عزت کا خیال نہیں تو ہمیں بھی نہیں۔ آج کی رات یہ 13 مرد تمہارے ساتھ گزاریں گے۔ پھر دیکھتے ہی دیکھتے مالکن وہاں سے چلی گئیں اور مجھے بھوکے کتوں کے آگے پھینک گئیں۔ پوری رات ان مردوں نے مجھے مجرا کرنے پر مجبور کیا۔ گھنگرو باندھے میں ناچتی رہی۔ اگر ان کی بات مانتی تو مجھے وہاں بچانے والا کوئی نہیں تھا۔ جب ایک پل کے لیے بھی رکتی تو وہ مرد مجھے پیٹنے لگتے اور بری طرح بال نوچتے۔ وہ پوری رات میں کوئلوں پر چلی۔ میرا جسم انگارہ ہوتا رہا مگر وہاں مجھ پر رحم کھانے والا کوئی نہ تھا۔ اپنی عزت کی حفاظت کے لیے میرے پیر رات بھر تھرکتے رہے اور میں ہکا بکا اپنے
آپ کو برباد ہوتی دیکھتی رہی۔ وہ صبح میرے لیے رہائی کی صبح تھی۔ اگلے 2 ہفتوں تک میں کوما میں رہی اور میری حالت بے حد خراب رہی۔ بار بار میں ہوش میں آتی اور پھر بے ہوش ہو جاتی۔ تقریباً 1 مہینے بعد مجھے اسپتال سے چھٹی ملی۔ چھٹی ملنے کے دن میں کوٹھے پر واپس گئی، مگر آج مجھ سے میری چادر کھینچنے والا کوئی نہ تھا۔ مالکن نے مجھے اپنے ساتھ تخت پر بٹھایا اور میرا ماتھا چوما۔ اتنی دیر میں ساتھ والے کمرے سے ایک اور عورت باہر نکلی۔ میں نے غور سے دیکھا تو پہچان گئی کہ یہ وہی اس دن والی عورت تھی جس نے مجھے وہ چادر دی تھی۔ آپ نے دی تھی نا مجھے وہ چادر؟ اور اس رات وہ مرد؟ مجھے لگا میری دماغی حالت خراب ہو چکی ہے۔ مجھے خود بھی اپنی بات سمجھ نہیں آ رہی تھی۔ آرتی، تم ایک عجیب لڑکی ہو۔ ہم نے تمہارا امتحان لیا تھا جس میں تم کامیاب ہو گئی ہو۔ اب تمہیں یہاں سے جانے پر کوئی نہیں روکے گا۔ اگر تم یہاں رہنا چاہو تب بھی تم پر کوئی پابندی نہیں ہوگی۔ میں ناسمجھی سی اس عورت کی باتیں سن رہی تھی۔ آپ کون ہیں؟ میں نے وہ سوال ہی پوچھ ہی لیا۔ یہ کوٹھا میرا ہے۔ ایک دن میں بھی اسی طرح یہاں لائی گئی تھی۔ میرا پتی مجھے بالکل تمہاری طرح ہی بیچ کر گیا تھا۔ میں اس وقت تو اپنی عزت نہیں بچا سکی کیونکہ میرے پاس موقع نہیں تھا۔ اس کے بعد میں نے سوچ لیا کہ میں جلد ہی اس کوٹھے کی مالکن بنوں گی اور ایسے آنے والی لڑکیوں کو بچنے کا ایک موقع ضرور دوں گی۔ اگر وہ اس میں کامیاب ہو گئیں تو ٹھیک ہے، انہیں جانے دیا جائے گا، اور اگر ناکامیاب ہوئیں تو انہیں بھی وہی کرنا ہوگا جو اس کوٹھے پر آنے والی ہر لڑکی کا مقدر ہوتا ہے۔ میں ناسمجھی سے اس کی بات سنتی رہی۔ میں سمجھی نہیں۔ دیکھو تمہیں وہ چادر جو میں نے تمہیں دی تھی، وہ چادر ہم یہاں اس لڑکی کو دیتے ہیں جو بے تحاشا مار کھانے کے باوجود بھی کام کے لیے رضامند نہیں ہوتی، یعنی اسے اپنی عزت کی پرواہ ہوتی ہے تو ہم اسے ایک موقع دیتے ہیں۔ ایسی بہت کم لڑکیاں ہوتی ہیں جو مار پر مار کھانے کے باوجود بھی نہ مانے، مگر تم نہیں مانی۔ پھر جب تمہیں چادر دی تب بھی آدمیوں کو سمجھا دیا گیا تھا کہ جس کمرے میں بھی پیلی چادر میں لپٹی کوئی لڑکی ہو اسے کوئی نہیں چھوئے گا۔ پھر ہم اس لڑکی کو اسی طرح موقع دیتے ہیں کہ وہ چادر اوڑھ کر کتنے دن تک اپنی عزت سرکشت کر سکتی ہے، اور 2 ہفتے بعد اس کی چادر غائب کر دیتے ہیں، مگر تم وہ چادر لینا ہی بھول گئیں جس پر تمہیں ایک اور موقع دیا گیا پوری رات مجرا کرنے کا، اور وہ بھی 13 مردوں کے سامنے۔ کچھ لڑکیاں تو خود ہی اپنی چادر اتار دیتی ہیں، نہیں تو ہم غائب کر کے جب انہیں آخری مقام پر لاتے ہیں تو وہ وہاں ڈگمگا جاتی ہیں، اور پھر انہیں بھی ہماری بات ماننی پڑتی ہے، مگر تم ڈٹی رہیں۔ پوری رات ناچنے کے باوجود تم نے اپنی عزت کو سرکشت رکھنے کے لیے سب کچھ برداشت کیا، تو آج ہم تمہیں اپنے کوٹھے کی قید سے آزاد کرتے ہیں۔ میں ان کی بات سن کر رو پڑی۔ آخرکار اتنی بڑی پریشانیوں کے بعد میرے لیے بھی آسانی آ چکی تھی، وہ آسانی جو میں آج تک ڈھونڈتی آئی تھی۔ مالکن سے درخواست کر کے میں ادھر کوٹھے میں ہی رہنے لگی، اور مجھے سب سے اوپر والی منزل میں ایک علیحدہ کمرہ مل گیا۔ میرے پاس کوئی نہیں آتا تھا۔ چند دنوں میں مالکن کے کہنے پر میرے شرابی پتی نے مجھے طلاق دے دی اور میرے لیے دوبارہ سے رشتے ڈھونڈے جانے لگے، مگر میں نے شادی سے انکار کر دیا۔ اب اگر زندہ رہنا ہی تھا تو کیوں نہ ادھر رہتی جہاں کسی کو میرے ہونے سے کوئی پریشانی نہیں تھی اور میری عزت و آبرو بھی سرکشت تھی۔ آپ لوگ بتائیں، آپ کیا کہتے ہیں؟ کیا میں نے یہ فیصلہ کر کے اچھا کیا؟